अस्सलाम वालेकुम। शायद मैं आज जो बातें आपसे करने वाली हूँ, हो सकता है बहुत सारे लोग मेरी उन बातों से इख्तलाफ रखते हों, लेकिन एक बात मैं जानती हूँ कि एक माँ और एक बाप वो मेरी इन बातों से इख्तलाफ नहीं कर सकते। मैं मुसलमान हूँ। जी हाँ दोस्तों, कोई फ़िरका, किसी फ़िरके से मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं हर फ़िरके के लोगों का एहतराम करती हूँ क्योंकि मैं मुसलमान हूँ। बहुत कम लोग होंगे हमारे मुल्क में जो ये सब कुछ कहने का हौसला रखते होंगे कि हम सिर्फ मुसलमान हैं, और उन्हीं चंद लोगों में से शायद मैं भी हूँ। और हाँ, मेरी कोई कौमियत भी नहीं, मैं सिर्फ पाकिस्तानी हूँ। हो सकता है आप मेरे बोलने से, मेरी शक्ल से किसी तरीके से मेरी कोई शनाख्त समझ सकें कि मैं किस कौमियत से ताल्लुक़ रखती हूँ, लेकिन मैं अपने आप को सिर्फ पाकिस्तानी समझती हूँ। मुझे बलोचियों से भी उतना ही प्यार है जितना सिंधियों से है, और पख्तून से भी उतना ही है जितना पंजाबियों से है। लेकिन ये सब बातें करने का टाइम नहीं है। आज मैं आपके सामने सिर्फ और सिर्फ चंद सवाल रखना चाहती हूँ और आप लोगों से उनका जवाब चाहती हूँ, आप लोगों से, क्योंकि आप लोग इन सब चीजों के जिम्मेदार हैं। जी हाँ दोस्तों, आप में मैं भी शामिल हूँ, हम सब लोग हैं जिम्मेदार। आज मुझे बड़ी उम्मीद थी जब सुबह मैंने ये खबर देखी और हर बड़े एंकर को ये बोलते सुना कि ये वक्त आ चुका है जब हमें उठकर कुछ करना है, जब हमने कोई तब्दीली लाने के बारे में सोचना है, जब हमें सच सच में कुछ करके दिखाना है। लेकिन अफसोस, बहुत अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है, बेशक मेरा भी मीडिया के साथ ताल्लुक है, लेकिन मेरा भी इस मीडिया से सवाल है कि वही पुरानी शक्लें, वही पुराने लोग, वही पुराने सियासतदान, वही पुराने मौलाना, वही पुराने मुफ्ती, वही पुराने सहाफी बैठे हैं। वही बातें की जा रही हैं, उनमें से कोई एक बात भी मुझे नई नहीं लगी। वही बातें जो हर साने पे की जाती हैं, वही बातें जो वाघा बॉर्डर पे किए हुए थाने के ऊपर की गई थी, वही बातें जो इसी से मिलते जुलते और दहशतगर्दी के जितने वाकयात होते हैं उन पे की जाती हैं कि दहशतगर्दी का बदला लिया जाएगा, दहशतगर्दों को मिटा दिया जाएगा। मेरा उन मौकों पे भी हमेशा एक छोटा सवाल मैं अपने दिल से किया करती थी, जो आज मैं आप लोगों से करना चाहती हूँ कि अगर पाकिस्तान में कभी कोई ऐसा लीडर आ भी जाता है जो पाकिस्तान की किस्मत, पाकिस्तान की तकदीर बदल देता है, पाकिस्तान वाकई ही कोई तरक्की याफ्ता मुल्क बनता है, तो क्या उन माओं के बच्चे वापस आ जाएंगे जो जा चुके हैं? हर वो घर जो इस अजियत को सह रहा है, क्या वो उसके लिए पाकिस्तान में तब्दीली से कोई फर्क पड़ेगा? मुझे बताइए, ये मीडिया हमारा उन सियासतदानों को क्यों दिखा रहा है जिनकी बातें हम रोजाना सुनते हैं? वो उन माओं को क्यों नहीं दिखा रहा जिनके कलेजे फटे हैं आज? उनको क्यों नहीं दिखा रहा टीवी पे? सिर्फ इसलिए कि दूसरे लोग जो है वो बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे? क्या हम अभी बर्दाश्त कर पा रहे हैं? हमसे वो चीजें छुपाई जा रही हैं। मैं कहती हूँ कि आज अगर वो सब कुछ दिखा देते मीडिया वाले जो उस स्कूल में बच्चों के साथ किया गया है, किसी लीडर को हमें आवाज देने की जरूरत ना पड़ती। हम सब खुद सड़कों पे होते, हम खुद इनके गिरबान पकड़ते। ये कौन होते हैं हमारे बच्चों को दहशतगर्दों के आगे डालने वाले? ये कौन होते हैं? ये कौन होते हैं हमारे माओ से उनके बच्चे छीनने वाले? बताइए, अगर आप मां हैं तो मुझे बताइए, जब वो मां सुबह उठकर अपने बच्चे की अलमारी खोलेगी, क्या कितने वो मरते दम तक नहीं भूलेगी अपने बच्चे को। वो जब कोई उसकी पसंदीदा डिश बनाएगी वो उस दिन भी रोएगी, वो जिस दिन उसकी सालगिरह के दिन आएगा उस दिन भी रोएगी, वो उसकी हर फरमाइश को याद करके रोएगी, वो मरते दम तक नहीं भूल सकती। मैं मां हूं, मैं जानती हूँ एक मां का मरा हुआ बच्चा भी पैदा होता है, वो उसको भी नहीं भूलती मरते दम तक। अगर उसकी याददाश्त किसी बीमारी की वजह से चली जाए तो भी वो अपने बच्चों को नहीं भूलती, और स्पेशली उन बच्चों को जो उसे जुदा हो चुके हो, उनको वो कभी नहीं भूल सकती। प्लीज खुदा के लिए, मेरा आज अपने साफी भाइयों से भी एक सवाल है। बहुत अच्छी बातें कर रहे थे, ठीक है, बहुत क्लास लेने की भी कोशिश कर रहे थे, बड़े बड़े नाम है हमारे मीडिया के, मुझे अच्छी लग रही थी उनकी बड़ी बातें कि आज प्लीज किसी किस्म का जश्न का सामान ना हो, कोई होटलिंग ना हो, किसी किस्म की अगर आपने कोई खाने रखे हैं तो उनको प्लीज कैंसिल कर दीजिए। मैं बड़ी खुश हुई कि हाँ, हमारे मीडिया जो है वो अपनी जिम्मेदारी निभा रहा है। लेकिन क्या हुआ, उसी मीडिया के उसी शो की ब्रेक के अंदर म्यूजिक के साथ एड्स चलाए गए। ठीक है, आप मीडिया पे बैठकर अपने आवाम को तो ये बता रहे हैं कि आप ये सब कुछ खत्म कर दें आज के दिन के लिए, क्या आप अपने चैनल को ऐड बंद करने पे मजबूर कर सकते हैं? क्या आप ये सब कुछ कर सकते हैं? मुझे बताइए। हम लोग, वो जिन घरों के बच्चे गए वो तो टीवी देख ही नहीं रहे ना, वो टीवी देख सकते हैं। हाँ, ये हम लोग देख रहे हैं, हम सब देख रहे हैं, वो सब सीन हमारे दिलों पे गुजर रही है और हमारे से वो चीजें छुपाई जा रही है कि आप लोग बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे।
मेरा ख्याल है कि अगर एक भी इस तरह की सानिया की असल तस्वीर कभी टीवी पे दिखाई गई होती तो शायद अगला सानिया ना होता। हर बंदा समझता कि वो खुद जिम्मेदार है इन सब चीजों का, वो अपने इर्द गिर्द के माहौल के ऊपर नजर रखता, अपने पड़ोसियों पे नजर रखता कि मेरे पड़ोस में कौन आके रह रहा है, क्योंकि वो ना चाहता कि इस तरह का कोई सानिया दोबारा पेश आए। वो कभी ना चाहता कि जिस तरह उसने बच्चों को मरते हुए या बड़ों को मरते हुए देखा है वैसा कभी कुछ और उसको देखना पड़े। लेकिन नहीं, हम तो जी मीडिया की पॉलिसी की वजह से, बच्चों की वजह से और बड़ों की वजह से, क्योंकि कमजोर दिल हजरात हैं और उनको कुछ हो सकता है, वो चीजें नहीं दिखाएंगे। लेकिन हमारे ही मुल्क की इंटरनेट के ऊपर हर तरह का मवाद जो बच्चों के लिए देखना जरूरी नहीं है मौजूद है। पाकिस्तान नंबर 1 पे आता है पूरी दुनिया में पोर्नोग्राफी देखने में। क्या वो सब चीजें बच्चों के लिए बहुत अच्छी हैं? क्या वो बच्चे देख सकते हैं और ये बच्चे नहीं देख सकते? मैं कहती हूँ अगर आप आज के बच्चों को ये दिखाएं तो शायद वो हमारे वालदेन जैसी गलतियां ना करें जिसकी सजा हम भुगत रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, ये हमारे वालदेन हैं जिन्होंने हमें आज इस हाल तक पहुंचाया है। जिस तरह की भी हुकूमतें हमारे मुल्क में आती रही, मुझे नहीं पता, मैं नहीं जानती। मैंने तो हमेशा से बचपन से पाकिस्तान को ऐसे ही देखा है। मुझे चंद सवाल जो मैं आपसे करना चाहती हूँ, मुझे उसके बारे में बताइए। हम लोग बहुत बड़े बड़े हीरोज को जो है वो रोजाना टीवी के ऊपर देखते हैं, किसी भी फील्ड में होते हैं, ये है वो है वगैरह वगैरह, लेकिन असल हीरोज को हम नहीं जानते, ना हमारे बच्चे जानते हैं। आज मुझे बताइए, आप में से जिनके भी बच्चे पढ़ रहे हैं स्कूल में, उनमें से कितने बच्चे हैं जो निशाने हैदर लेने वाले फौजियों को जानते हैं? बताइए। हम 8 फौजियों के नाम जानते हैं क्योंकि हमने उन 8 को अपने कोर्स में पढ़ा। हमारे बच्चों ने तो उन 8 को भी नहीं पढ़ा। 8 से वो 12 हो गए, लेकिन उन 4 के नाम मुझे भी आज सही तरह से नहीं पता क्योंकि मीडिया पे कभी दिखाया नहीं गया उनको, कभी वो बार बार रिपीट नहीं हुए। एक चीज जो हमारे दिमाग में डाल ही जाती है, कोई भी ऐड हो, कुछ भी हो, वो हमारे दिमाग में चली जाती है। क्या बीच में छोटे छोटे से ऐसे कुछ छोटे छोटे से नगमे बना के डालने नहीं चाहिए हमारे बच्चों के लिए? हमारे बच्चों के खून में भी वो गर्म जोशी पैदा हो जो कभी हमारे दिलों में पैदा होती थी बचपन में, जब हम ऐसे ड्रामे देखा करते थे जो राशिद मिनार से ताल्लुक रखते हो, जहां मेजर अजीज भट्टी को दिखाया गया, उसमें क्या हम आंसुओं से नहीं रोते थे? आज तक हम उस दुख और दर्द को महसूस करते हैं, लेकिन हमारे बच्चों को नहीं पता निशाने हैदर है क्या चीज, निशाने हैदर क्या चीज है, नहीं पता उनको। और अवार्ड का तो पता होगा, उनको ऑस्कर का पता होगा, उन्हें नोबेल का पता होगा, बट उनको निशाने हैदर का नहीं पता क्योंकि उनको बताया ही नहीं गया। अब मुझे बताइए, सवात में एक बच्चा शहीद हुआ, एक स्कूल को उड़ाने के लिए जो दहशतगर्द आ रहा था उसे लिपट कर उसने अपनी जान दे दी। क्या उस बच्चे का नाम आपको याद है? मुझे भी नहीं याद। क्यों नहीं याद? क्योंकि दोबारा कभी उसका जिक्र नहीं किया गया, कभी किसी ने टीवी पे उसके लिए कोई अल्फाज नहीं किए, कभी उसकी शक्ल नहीं बनाएगी, कभी उसमें कोई खास बात मुझे कभी नजर नहीं आई, तो कैसे याद रहेगी मुझे बताइए? और जो बच्चे हमारे ग्रेजुअली बड़े हो रहे हैं उनको कैसे पता चलेगा? आज का बच्चा जो 3 साल का है वो जब 6 साल का होगा उसको क्या पता चलेगा कि कभी ऐसा कुछ अच्छे लोग भी पाकिस्तान में मौजूद थे? मुझे बताइए, आर्मी का आम आदमी, आम सिपाही जब मरता है तो उसके बारे में क्या कहा जाता है हमारे मीडिया पे? पाक फौज का एक जवान शहीद हो गया। कौन था वो? उसका भी घर था, उसके भी बच्चे थे, उसके ख्वाब थे, उसके भी माँ बाप थे। अपना बेटा हवाले किया उन्होंने मुल्क के, क्या सिर्फ एक तनख्वाह के खातिर? तनख्वाह तो हर जॉब में मिलती है। और क्या है, और क्या जज्बा है मुझे बताइए? क्या कभी आप लोगों ने सोचा, आर्मी के बड़े बड़े लीडर्स के नाम तो नो डाउट आ जाते हैं सारे उनके जो हैं, और मैं उन सबकी रिस्पेक्ट करती हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि आज अगर टीवी पे मैंने अगर किसी के बयान में कुछ थोड़ी सी ताकत देखी है, जिनमें अमल में नजर आया, तो हमारे DGI ISPR थे, और मुझे सबके बयान एक जैसे नजर आए। इसलिए मैं आर्मी की दिल से रिस्पेक्ट करती हूँ। और मैं पूछना चाहती हूँ कि कभी आपने सोचा कि सियाचिन के पहाड़ों पर रहने वाले सिपाही कैसे अपना टाइम गुजारते हैं? कभी किसी ने उनके बारे में नहीं सोचा। और आप उस नवाज या उस इमरान या उस जरदारी, उनके बारे में बातें करने से आप लोग थकते नहीं? आप 4 लोग जब कहीं बैठते हैं तो सवाए बुराइयां करने की, चाहे वो सियासतदान हो, चाहे वो हमारे मुफ्ती हो, चाहे मौलाना हो, और किसी की बात नहीं करते। क्या कभी किसी ने कब बताया कि हमारी पाक आर्मी के जवान जो हैं, जो चाहे नेवी से ताल्लुक रखते हैं या चाहे फिजाइया से ताल्लुक रखते हैं, नेवी से ताल्लुक रखने वाले सबमरीन्स में कैसे 6-6 महीने गुजारते हैं? वो किस किस्म की ग़िज़ा खाते हैं? क्या उनका दिल नहीं चाहता वो अपने बच्चों के साथ घूमे फिरे, होटलिंग करें? लेकिन नहीं, वो हमारे मुल्क की खातिर वहां पर रातें गुजारते हैं, दिन गुजारते हैं, जब उनको और तरह की अजीब तरह की ग़िज़ा दी जाती है क्योंकि वो सब कुछ नहीं खा सकते उन जगहों के ऊपर। आप इसमें रिसर्च कर सकते हैं, आपको अंदाजा हो जाएगा। मेरे कहने का मकसद सिर्फ ये है, आज मैं आप लोगों से सिर्फ एक बात पूछना चाहती हूँ। मुझे बताइए हमारे मुल्क में ये बड़े आराम से बैठ के टीवी पे कह दिया जाता है 50,000 लोग मर गए। 50,000 एक साल से तो मैं 50,000 सुन रही हूँ, जबकि इस एक साल में मजीद बहुत सारे लोग मरे। 50,000 तो बहुत थोड़े रह गए, ठीक है। अब हम अमेरिका को तो बहुत बातें सुनाते हैं। मुझे बताइए, अमेरिका के 2 टॉवर्स गए थे, 2 टॉवर्स जाने पर उसने 2 मुल्क उड़ा दिए। क्या कहेंगे आप उसको?
اس کو آپ غیرت نہیں کہیں گے؟ آپ جو اپنی نام نہاد غیرت لے کے پھرتے ہیں، مجھے اس کے بارے میں بتائیے، وہ غیرت کب جوش مارے گی؟ کب جوش مارے گی؟ کب کتنی ماؤں کے جو ہے وہ گودے اجاڑنے کے بعد وہ غیرت جوش مارے گی؟ آج تو معصوم بچے مرے ہیں تو میرا دل پھٹ گیا ہے، اور میں نے مجبور ہو گئی ہوں آپ لوگوں کے سامنے آنے کے لیے۔ روز مرتے ہیں یہاں پر لوگ، وہ بھی ماؤں کے لگتے جگر ہوتے، چاہے ان کی عمر تھوڑی زیادہ ہوتی ہے، لیکن یہ تو بچے تھے۔ یہ کبھی بھی برداشت نہیں ہوگے، کسی بھی ماں سے نہیں ہوگے۔ میں نہیں سمجھ سکتی کہ آج میں دن میں کتنا روئی ہوں اپنے بچوں کو دیکھ کر، اپنے بچوں کی باتیں یاد کر کے، کیونکہ مجھے احساس تھا، لیکن ایک بھی ماں مجھے ٹی وی پہ نظر نہیں آئی روتی ہوئی، ایک بھی ماں مجھے اس طرح نظر نہیں آئی، اس کو دکھایا نہیں گیا، ایک تو لوگوں کو بار بار ریپیٹ کر کے دکھایا گیا ہے، اس طرح نہیں دکھایا گیا کہ لوگوں کا اثر احساس ہو، تاکہ یہ رکے، لوگ خود نکلے سڑکوں پہ، لوگ خود کرتے حوالے وہ دہشت گرد ان ماؤں کے، ان باپوں کے حوالے وہ چھیڑ لاشیں کرتے، میں دیکھتی ایک ہی موٹی نہ وہ کرتے تھے تو پتا چلتا، عبرت کا نشان بناتے ان دہشت گردوں کو، ان کی لاشیں جو ہے وہ چوکوں میں لٹکاتے، تاکہ لوگوں کو پتا چلتا کہ نام نہاد جہاد جو ہے اس کا انجام یہ ہوگا۔ لیکن نہیں، ہم کچھ نہیں سیکھتے، ہر دفعہ ایک جیسی باتیں کرتے ہیں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، ہم مذمت کرتے ہیں، کس چیز کی مذمت؟ اس ماں سے پوچھو جس کا بچہ کیا ہے، اس کے کیا لڑکوں کو ہوش نہیں ہوگا۔ میں یقین سے کہتی ہوں، جس کسی نے بھی اپنے کا خون کبھی بھی مرتے، چاہے طبی موت مرتے کسی کو دیکھا ہو، وہ برداشت نہیں کر سکتا۔ میرا کوئی اپنا اگر طبی موت مرا ہے، میں آج اس دکھ کو سہ رہی ہوں، تو وہ دکھ مجھے کم لگ رہا ہے، کیونکہ وہ تو طبی موت تھی نا۔ یہ تو صبح ماں نے تیار کر کے بچے کو بھیجا تھا، وہ انتظار کر رہی تھی کہ وہ دوپہر کو آئے گا، اسے پوچھے گی اس کے اسکول میں پیپر تھا کیسا ہوا، اس کے اسکول میں فنکشن تھا کیسا ہوا، اس کے اسکول میں آج کوئی ٹریننگ تھی وہ کیسی رہی، اس کے لیے کھانا بنائے گی، وہ ماں کیسے برداشت کرے گی آج کی رات، اس سے کیسے گزرے گی، وہ چاہے گی کہ وہ تھوڑے سے کے لیے انکانشیس ہو جائے، اس کو کچھ یاد نہ رہے، اس کی یاد چلی جائے۔ مجھے پتا ہے ایسا ہوتا ہے، انسان کی نیچر ہے، انسان غم برداشت نہیں کر سکتا، لیکن ماں کو کرنا پڑ رہا ہے۔ میں ان سب ماؤں کے ساتھ خدا کے لیے لڑنا چھوڑ دیں پلیز میں آپ لوگوں کے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں، مسلمان بن جائے، پلیز مسلمان بن جائے، ہمارے نبی نے جو بولا ہے اس پہ عمل کریں۔ ہم کن چکروں میں پڑے ہوئے الٹے سیدھے، میں نہیں جانتی کسی مفتی کو، کسی مولانا کو، لیکن میں ان کی شکلیں دیکھ کے تنگ آ گئی ہوں۔ اسی فیس بک کے اوپر ان کے کلپ چلتے ہیں، اسی فیس بک پہ ان کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ یہ ہے، وہ ہے، اور وہی روز میڈیا پہ آ کے باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ یہاں بڑی منافقت ہوتی ہے۔ کیا یہ سب منافقت نہیں ہے؟ کیا میڈیا کے بڑے نام منافقت نہیں کرتے؟ کیا ہمارے سیاستدان منافقت نہیں کر رہے؟ یہ سب منافقت ہی تو ہے۔ پلیز مجھے بتائیے سب کب ختم ہوگا؟ کب ہم سب لوگ اپنی نفرتیں بلا کر نکلیں گے؟ مجھے بتائیے، جو بچے مرے وہ شیعہ نہیں تھے، وہ سنی نہیں تھے، وہ اہل دین نہیں تھے، وہ صرف بچے تھے، ان کو تو دہشت گردی کا مطلب بھی نہیں پتا، ان کو تو یہ بھی نہیں پتا صحیح طریقے سے کہ جہاد کے نام پہ ان کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے۔ ہم اپنے بچوں کو کیا دکھا رہے ہیں؟ میرے بچے مجھ سے سوال کرتے ہیں، میرے بچے مجھ سے پوچھتے ہیں، جب میں کبھی کہتی ہوں ہاں ٹھیک ہے، ہمارے بچپن میں لائٹ نہیں جاتی تھی، بہت کم جاتی تھی، ہمارے بچپن میں آواز آتا تھا، باہر گھومتے تھے، ہم خود جاتے تھے اسکول، ہمارے ماں باپ کو پیچھے اتنی فکر نہیں ہوتی تھی، تو وہ حیران ہوتے ہیں کہ پاکستان کبھی ایسا تھا؟ کون سی پالیسیاں ہیں پاکستان کی میں نہیں جانتی، کون سی پالیسیاں ہیں، کون لوگ ہیں جن کو پاکستان کے لوگ خوش کرنا چاہتے ہیں، میں نہیں جانتی پاکستان میں سزائے موت کس کو خوش کرنے کے اوپر پینڈنگ کی ہوئی ہے مجھے نہیں پتا، لیکن پلیز اگر آج آپ ان بچوں کی لاشیں دکھا دیتے جو ایک دوسرے کے اوپر گرے ہوئے تھے، جو صرف الفاظ میں بتانے سے میرا یہ حال ہو رہا ہے، آج اگر ان کی شکل بھی دکھا دیتے آپ لوگ دکھا دیتے تو شاید یہ لوگ اپنی نفرتیں بھول جاتے، ان کو بھی اپنے بچوں یاد آ جاتے۔ نہیں برداشت ہو رہا، خدا کے لیے آپ لوگ بھی ماں باپ ہیں، ایک بچہ بھی برداشت نہیں کر پا رہا آج یہ سب باتیں، آپ لوگ پلیز میری آپ لوگوں سے التجا ہے،
اور سب کچھ بھول جائیں. صرف یہ یاد رکھیں کہ ہمارے پاکستان کی صرف دشمن ہی دشمن ہے. ہمیں ان دشمنوں سے اکٹھے ہو کے لڑنا ہے. کبھی بچپن سے ہمیں ایک کہانی سنائی جاتی تھی اتفاق میں برکت ہے، لیکن نہیں، اب بڑے ہو کے ہمیں کیا دے گا؟ کون بناتا ہے یہ کورس؟ یہی لوگ بناتے ہیں جو اتنی بڑی بڑی سیٹوں پہ بیٹھے ہوئے. کیا یہ منافقت نہیں ہے؟ ہمیں کورس میں سکھایا جاتا ہے سب کچھ، لیکن بعد میں یہ لوگ خود اس پہ عمل نہیں کرتے. مجھے بتائیے یہ سب کب ختم ہوگا؟ میرا آپ لوگوں سے سوال ہے. ایک دوسرے کو گالیاں دینے سے کیا ہوتا ہے؟ ایک فرقے کے لوگ ایک پوسٹ فیس بک پہ لگاتے ہیں، دوسرے فرقے کے لوگ اس کو گالیاں دیتے ہیں، بہت بڑی بڑی، اتنی بڑی بڑی گالیاں جن کو سن کے دماغ پھٹ جائے، ماں کلیجہ پھٹ جائے. کس کو دی جاتی ہے وہ گالیاں؟ عورت کو، ماں کو. اور آج ایک ماں ہی تڑپ رہی ہے، ایک ماں ہی تڑپ رہی ہے. لیکن وہ کس طرح کے مذہب کو فالو کرتے ہیں جو اپنے بھائیوں کو گالیاں دے رہے ہوتے ہیں؟ پلیز چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑنا چھوڑ دیں. اتنے سے مسئلے کو اتنا بڑا بناتے ہیں اور اتنے بڑے مسئلے کو اتنا سا بنا کے پیش کرتے ہیں. نہیں، آج دوڑ لگی ہوئی ہے سب جگہ. میڈیا کے سب لوگوں کو ایک اتنی بڑی خبر مل گئی ہے، سب لوگ بہت پرجوش ہیں. میڈیا کے اینکرز جو ہے ڈفرنٹ مہمانوں سے رابطے کر رہے ہیں، انہوں نے بھی اپنی تقریریں تیار کی ہیں، سب نے بولنا ہے، سب نے مذمت کرنا ہے. لیکن نہیں، میں ان چیزوں کو نہیں مانتی. آج میڈیا کا دن تھا، آج ان لوگوں کا دن تھا جن کے بچے مرے ہیں. آج ان کو ٹی وی پہ لایا جاتا، وہ جس حال میں بھی تھے دکھایا جاتا کہ وہ کس حال میں ہے، دکھایا جاتا ان کا غم دکھایا جاتا ٹی وی کے اوپر. سب لوگوں کو ہو جاتا، میرے جیسے لوگوں کے، آپ جیسے لوگوں کو ہو جاتا. یہ ہمارے بھی بچے ہو سکتے تھے، ان کو ہو جاتا، لیکن نہیں، وہی شکلیں، وہی الفاظ، وہی سب کچھ سن کے میرے کان پک گئے. اور مولانا صاحب بیٹھے ہوئے آئی پیڈ لے کے، اور ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے فون لے کے، ایک بندے سے بات ہو رہی ہے، دوسرا بندہ فون میں میسجز پڑھ رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے. میں نے بہت کوشش کی کہ کسی چینل میں میری لائیو کال مل جائے، لیکن نہیں، نہ تو مجھے کچھ چینل اتنا ٹائم دیتا، نہ کسی چینل میں اتنا حوصلہ ہے کہ وہ میری اتنی باتیں سن سکتا. اس لیے میں مجبور ہوئی کہ آج کے دن آپ لوگوں کو جگانے کے لیے تھوڑی سی کوشش کروں. مجھے نہیں پتا میری بات کسی کے دل پہ اثر کرے گی کہ نہیں کرے گی، کیونکہ پاکستان میں اکثر عورتوں کو صرف عورت ہونے کی وجہ سے زیادہ توجہ نہیں دی جاتی. لیکن میں عورت نہیں بن کے بات کر رہی، پلیز میں ایک ماں بن کے بات کر رہی ہوں، ایک ماں بن کے بات کر رہی ہوں. پلیز مجھے میرے سوالوں کا جواب دے دے. میں ماں کو ریپرزینٹ کر رہی ہوں جن کے بچے آج مرے ہیں. مجھے میرے سوالوں کا جواب دے دے، میں انتظار کروں گی. مجھے اور حوصلہ نہیں ہے، میرے اندر اور حوصلہ نہیں ہے.